जानते हो वो कभी कभी कुछ लोगों को तुम्हारी जिंदगी में भेजकर मौत की शक्ल देता है, तो कभी कुछ लोगों को तुम्हारी जिंदगी से निकाल कर तुम्हें मौत से मिलवाता है। सूरह मरियम का सबक मौत से हो सकते हैं। अल्लाह की रहमत से कभी मायूस मत होना। अल्लाह अपने बंदों को कभी तन्हा नहीं छोड़ता। अल्लाह आपको मुश्किलात से निकाल सकता है। सब कुछ हो सकता है, बस तुम अपने रब पर यकीन रखो। कभी एक दफा मुमकिन नामुमकिन की हद से बाहर निकलकर अपनी कोई चीज अल्लाह से मांग कर तो देखो। जल्द ना सही, देर से ही सही, जरूर दे दी जाएगी। सूरह यूसुफ मिसाल है, कुछ चीजें लम्हों में नहीं दी जाती, वो अक्सर सदियों में तुम्हारा हिस्सा लिख दी जाती हैं। मौजों की मंजिल तक पहुंचने के लिए सब्र शुक्र के रास्ते से गुजरना पड़ता है। अपनी रजा को छोड़कर अपने रब की रजा में राजी हो जाना पड़ता है। मौजों की मिसालें तुम्हें बेवजह नहीं सुनाई जाती, मौज से तुम्हारे मुकद्दर में भी है। नामुमकिन के लिए दुआ मांगने से ना रुको, क्योंकि तुम्हारे साथ अल्लाह है और बेशक वो हर चीज पर कुदरत रखता है। सिर्फ वो ही है जो हर नामुमकिन को मुमकिन कर सकता है। तुम्हें बस यकीन रखना है। मुसलमान कभी मायूस नहीं होता, मुश्किल तरीन लम्हात में भी नहीं, इसलिए कि वो यकीन रखते हैं कि अल्लाह हर चीज का खालिक है, कि उसके पास ये ताकत है कि वो जो चाहे उसे कुन कहकर तख्लीक करे। अल्लाह पर यकीन रखने वाले मुसलमान के लिए सब कुछ मस्बत हो जाता है, चाहे वो मुसीबत हो या मुश्किल। वो मोमिनों का मददगार और सरपरस्त है। हर चीज जो अल्लाह ताला ने बनाई है बेहतरीन के लिए है और जिसमें बहुत ज्यादा हिकमत है। मुमकिन या नामुमकिन का मत सोचो, बस उस पर यकीन रखो जो तुमने मांगा है, फिर तुम्हें वही दिया जाएगा जो तुम चाहते हो। और वो दुआ जो मुंह से निकलते ही कबूलियत के मराहिल में दाखिल हो जाती है, वो टूटे हुए दिल की दुआ है। बस फिर जो मांग लिया जाता है उसकी अता में देरी नहीं की जाती, फिर वो शे भले ही तुम्हारे नसीब का हिस्सा न हो। क्या तुमने सुना नहीं, तुम्हारा रब सब कुछ कर सकता है। जैसे जब मूसा अलैहिस्सलाम समंदर के सामने खड़े थे और उनके पीछे फिरौन का पूरा लश्कर लगा हुआ था। ना आगे कोई रास्ता नजर आ रहा था और ना पीछे कोई राह बची थी, लेकिन उन्होंने फिर भी तवक्कल रखा और अल्लाह ने समंदर के बीचों बीच उनके लिए रास्ता बना दिया। मूसा अलैहिस्सलाम ने उस वक्त उस राह पर भरोसा रखा जो उन्हें नजर नहीं आ रही थी, क्योंकि उन्हें वो राह बनाने वाले पर यकीन था कि राहें बनाने वाला लाजमी मूसा अलैहिस्सलाम के लिए अपनी अनदेखी मदद भेजेगा। जिनकी पहुंच 7 आसमान पार तक हो, उनके जमीनी कामों के जरिए फिर कैसे और कहां से बनते हैं, ये ख्याल बड़े बड़े अकल वालों की समझ से भी बाहर है, क्योंकि वो मुमकिन और नामुमकिन की जंग में उलझकर हार जीत का फैसला खुद सुना देते हैं। जहां तुम्हारे सोचे हुए तमाम जरिए नाकाम हो जाते हैं, वहां फिर अल्लाह के मुंतखब करदा जरिए तुम्हारे लिए मौजज़ा बनते हैं। महसूस करो तो दिन में कितने ही तुम्हारे साथ मौजज़े होते रहते हैं। वो तुम्हें मामूली सी आजमाइश देकर जाने कितनी बड़ी बड़ी तकलीफों से महफूज रख रहा होता है। कबूलियत और मौजज़ों के इशारे अल्लाह यूं भी देता है कि ना तुम्हारे दिल को इंतजार से थकने देता है और ना तुम्हारी जुबान से
دعاؤں کا سلسلہ رکنے دیتا ہے۔ دعا کر لی ہے تم نے، جب دعا مانگی ہے تو اتنے بے چین کیوں ہو؟ سنا دیا ہے اپنے رب کو اپنا حال دل، پھر بھی نا امید کیوں ہو؟ دعا مانگ کر بھی بے سکون ہو، شک میں ہو کہ قبول ہوگی یا نہیں۔ جب مانگ لیا اپنے رب سے، جب بتا دیا دل کا حال اپنے رب کو، تو کیوں بے چین ہو رہے ہو؟ سکون سے اور صبر سے اللہ کے معجزوں کا انتظار کرو۔ جانتے ہو اللہ تمہیں بے بسی کے مقام پہ کیوں لایا ہے، تاکہ تم اللہ سے رجوع کرو اور یقین سے مانگو۔ جب تم دعاؤں پہ یقین کرنا سیکھ جاؤ گے تو ہر چیز جو تمہیں ابھی ناممکن لگ رہی ہے وقوع پذیر ہونے لگے گی۔ جو چیز نصیب میں نہیں ہے وہ بھی تم پالو گے۔ جانتے ہو تم اللہ کو بہت محبوب ہو، کیونکہ تم نے آزمائش کو ہنس کر گزارا ہے، کیونکہ تم نے صبر کا دامن نہیں چھوڑا، تم نے اپنے یقین کو کمزور نہیں ہونے دیا، کیونکہ تمہیں یقین تھا دعاؤں کی قبولیت کا، اور تمہیں یقین ہے معجزے ہوتے ہیں۔ ہر دور میں معجزے ہوتے ہیں، ہر شخص کے لیے معجزے ہوتے ہیں۔ کوئی سے موسیٰ کی طرح پکارے تو صحیح۔ دعاؤں کی سب سے بڑی طاقت یہ ہے کہ دعائیں وہاں جا سکتی ہیں جہاں انسان نہیں جا سکتا، اللہ سے لے کر معجزوں تک، کن سے لے کر فیکون تک، ہر جگہ۔ وہ نصیب لکھنے والی ذات جو دلوں میں خواہش ڈالتی ہے، وہ ان خواہشوں کو نصیب میں بدلنے پر بھی قادر ہے، اور وہ ایسا وقت بہت جلد لائے گا جب آپ اپنی آنکھوں سے اپنے لیے معجزے ہوتے دیکھو گے۔ دنیا کی نظر سے دیکھو گے تو ممکن بھی ناممکن لگے گا۔ تم اپنی چاہتوں کو اللہ کی نظر سے کیوں نہیں دیکھتے؟ راہیں جدا ہو جانے سے مقدر جدا نہیں ہوتے، اور جو اس بات کا یقین رکھتے ہیں اللہ ان کے لیے ایسے وسیلے بناتا ہے جو کسی کی نظر سے گزرے بھی نہیں ہوتے۔ حالات سمجھ سے باہر ہو جائیں تو معجزے بھی عقل سے باہر کے ہوتے ہیں۔ سامنے کھائی ہو یا پھر ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر، جو اللہ پہ یقین رکھتے ہیں اللہ انہیں پار لگا ہی دیتا ہے۔ یاد نہیں اللہ کا وہ وعدہ کہ جو اللہ پہ بھروسہ کرتا ہے تو اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ جس نے کافی کر لیا اسے، سو وہ کافی ہو گیا اس کے لیے۔ جانتے ہو تمہیں کیوں نہیں پتا چل رہا ہوتا؟ کیونکہ تم صرف اپنی چاہت کو پا لینے کو ہی معجزہ سمجھ رہے ہوتے ہو، حالانکہ وہ تو صرف اللہ جانتا ہے۔ جب تمام راستے بند نظر آئیں اور سب ناممکن لگے، تب یاد رکھنا کہ ایک راستہ ہے جو ہمیشہ کھلا رہتا ہے، اور وہ دعا کا راستہ ہے۔ اس راستے سے گزرنے والے ہمیشہ منزل تک پہنچتے ہیں، کیونکہ لفظ ناممکن میں بھی اللہ نے یقین رکھنے والوں کے لیے ممکن کو عیاں رکھا ہے۔ ایک دن دیکھنا تم خود مسکراتے ہوئے کہو گے کہ اللہ نے میری دعا ایسے قبول کی ہے کہ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ تم کہو گے کہ اللہ نے معجزہ کر دیا ہے جس کا میں نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا، اور دیکھنا یہ کہتے ہوئے تمہاری آنکھیں نم ہوں گی، اور تمہارا دل جو اتنا سفر کرتے کرتے تھک چکا تھا اب وہ اطمینان میں ہوگا۔ تمہارا اس چیز کو ناممکن سوچنا اپنی جگہ، لیکن وہ تو اللہ ہے جس سے مانگا ہے، اور ایسا تو کچھ بھی نہیں جو تمہارا اللہ نہ کر سکے۔